सिर्फ 10 सेकंड में यूनाइटेड एयरलाइंस का बोइंग 777 समंदर में गिर जाता। मुई के ऊपर तूफानी आसमान में ये बोइंग 37,000 फीट की बुलंदी पर था। पहले तो सब कुछ नॉर्मल था, फिर अचानक पायलट्स का कंट्रोल खत्म हो गया। एयर स्पीड तेजी से बढ़ने लगी। कैप्टन नोटिस करता है कि कुछ ठीक नहीं है, मगर जब तक वो मसला समझता है बहुत देर हो चुकी होती है। प्लेन अचानक एक स्टीप डाइव में चला जाता है। समंदर से सिर्फ 2100 फीट ऊपर अलार्म्स बजने लगते हैं। समंदर तेजी से करीब आ रहा था। सवाल ये है, क्या पायलट्स वक्त पर इस डाइव से निकल पाएंगे या नहीं? ये कहानी है यूनाइटेड एयरलाइंस फ्लाइट 1722 की। दिसंबर की दोपहर को यूनाइटेड एयरलाइंस फ्लाइट 1722 एक बोइंग 7200 रवानगी के लिए तैयार थी। ये फ्लाइट कहूलुई एयरपोर्ट से फ्लाई करके पैसिफिक ओशन से गुजरते हुए यूएस मेनलैंड की तरफ जा रही थी, जहां इसका डेस्टिनेशन सैन फ्रांसिस्को इंटरनेशनल एयरपोर्ट था। ये रूट तकरीबन 2400 माइल्स का था और एस्टिमेटेड फ्लाइट टाइम लगभग 5 घंटे था। यहाँ का मौसम खराब था। तेज बारिश की वजह से विजिबिलिटी कम हो गई थी। इससे भी बुरी बात ये थी कि लो लेवल विंड शेयर की वार्निंग्स मौजूद थी। इस मुश्किल हालात के बावजूद यूनाइटेड फ्लाइट 1722 जिसमें 281 पैसेंजर्स और क्रू सवार थे, वक्त पर रवाना होने वाली थी। इस फ्लाइट के कैप्टन 55 साल तजुर्बाकार पायलट थे और फर्स्ट ऑफिसर पहले हवाईन एयरलाइंस में काम कर चुके थे। इस फ्लाइट में वो मॉनिटरिंग पायलट थे। पायलट्स उस वक्त पहुंचे जब एयरक्राफ्ट को डिपार्चर के लिए तैयार किया जा रहा था। कैप्टन ने सबसे पहले फ्लाइट अटेंडेंट से बात की, जिसने बताया कि पहली लैंडिंग टर्बुलेंट थी। इसी दौरान फर्स्ट ऑफिसर ने प्री फ्लाइट वॉक अराउंड कंप्लीट किया। कैप्टन ने खास तौर पर कहा कि खराब मौसम की वजह से फ्लाइट अटेंडेंट्स क्लाइंब के दौरान अपनी सीट्स पर ही रहें। जब फर्स्ट ऑफिसर ने अपना वॉक अराउंड कंप्लीट किया तो उसे अपने एक दोस्त का मैसेज मिला। सिर्फ कुछ घंटे पहले हवाईन एयरलाइंस फ्लाइट 35 जो फीनिक्स से होनोलुलु जा रही थी, अपनी फाइनल अप्रोच के दौरान स्वेयर टर्बुलेंस का शिकार हुई थी। ये टर्बुलेंस इतनी शदीद थी कि 36 लोगों को मेडिकल अटेंशन की जरूरत पड़ी, जिनमें से 11 सीरियसली इंजर्ड थे। इनमें 1 साल का बच्चा और 3 क्रू मेंबर्स भी शामिल थे। इससे अंदाजा लगाया जा सकता था कि हवाईन आइलैंड्स के गिर्द हवा के हालात कितने अनप्रेडिक्टेबल हो सकते हैं। फर्स्ट ऑफिसर ने कैप्टन के साथ ये इंफॉर्मेशन शेयर की ताकि वो भी पोटेंशियल टर्बुलेंस के लिए तैयार रहें। जब 271 पैसेंजर्स बोर्डिंग कर रहे थे, पायलट्स ने परफॉर्मेंस कैलकुलेशंस कंप्लीट किए। ऑटोमेटिक टर्मिनल इंफॉर्मेशन सर्विस अवेलेबल नहीं थी, इसलिए जरूरी मालूमात टावर से कांटेक्ट करके हासिल की गईं। रनवे 20 डिपार्चर के लिए यूज हो रहा था और टावर ने बताया कि हवा साउथ की तरफ से तकरीबन 10 नॉट्स की स्पीड से चल रही है। परफॉर्मेंस कैलकुलेशंस के लिए पायलट्स ने सबरे सिस्टम यूज किया, जो टेक ऑफ और क्लाइंब के लिए ऑप्टिमल सेटिंग्स कैलकुलेट करता है। सिस्टम ने फ्लैप्स 20 और डी-रेटेड थ्रस्ट रिकमेंड किया। आमतौर पर बोइंग 777 फ्लैप्स 15 के साथ टेक ऑफ करता है, लेकिन इस सिचुएशन में रनवे और विंड कंडीशंस की वजह से फ्लैप्स 20 यूज किया गया। फर्स्ट ऑफिसर बोइंग 777 पर नया था, इसलिए फ्लैप्स 20 के साथ टेक ऑफ उसके लिए अनफेमिलियर हो सकता था। तमाम प्री फ्लाइट्स चेक कंप्लीट करने के बाद पायलट्स ने मुई टावर से पुशबैक और इंजन स्टार्ट की क्लियरेंस रिक्वेस्ट की। तकरीबन 2:30 पर एयरक्राफ्ट ने पुशबैक शुरू किया। इस दौरान क्रू को बताया गया कि एक्टिव रनवे चेंज होकर रनवे 02 हो गया है। पुशबैक कंप्लीट होने और इंजन स्टार्ट होने के बाद कैप्टन और फर्स्ट ऑफिसर ने मौसम का दोबारा जायजा लिया और अपनी टेक ऑफ कॉन्फ़िगरेशन एडजस्ट की। उन्होंने फ्लैप्स 20 और मैक्सिमम थ्रस्ट के साथ टेक ऑफ का फैसला किया, जो उनके पहले प्लान से मुख्तलिफ था, जहां रिड्यूस थ्रस्ट यूज होना था।
یہ ڈیسیژن لو لیول ونڈ شیئر کی رپورٹس کی وجہ سے لیا گیا تاکہ سیف کلائمب انشور کیا جا سکے۔ مختصر ٹیکسی کے بعد وہ ہولڈنگ پوائنٹ پر پہنچے اور انہیں لائن اپ اور ویٹ کی کلیئرنس مل گئی۔ ونڈ شیلڈ وائپرز ہائی پر سیٹ کیے گئے اور ویدر ریڈار ایکٹیو کیا گیا، جس نے آگے سویر ویدر شو کیا۔ 2:39 پر کریو کو ٹیک آف کلیئرنس مل گئی۔ فل تھرسٹ اپلائی کرتے ہوئے بوئنگ 777 رن وے پر تیزی سے دوڑا۔ روٹیشن اور انیشیل کلائمب نارمل تھی۔ فرسٹ آفیسر نے لینڈنگ گیئر ریٹریکٹ کر لیا، لیکن جلد ہی انہیں ریپڈ ایئر سپیڈ فلکچویشنز کا سامنا کرنا پڑا اور ٹربولنس بڑھتی گئی۔ جب ایئر کرافٹ تھرسٹ ریڈکشن اور ایکسیلریشن الٹیٹیوڈ پر پہنچا، کیپٹن نے پچ تھوڑی سی ایڈجسٹ کی تاکہ سپیڈ بڑھ سکے اور فلیپس 5 کو کال کیا، لیکن سٹریس کے اس لمحے میں فرسٹ آفیسر نے غلط سن لیا اور فلیپس 15 سلیکٹ کر دیا۔ یہ چھوٹی سی غلطی آگے چل کر بہت بڑی پرابلم بن گئی۔ فلیپس 15 سلیکٹ کرنے کے بعد فرسٹ آفیسر نے ہونولولو کنٹرول سے کانٹیکٹ کیا۔ جب ایئر کرافٹ 14,000 فیٹ پر کلائمب کر رہا تھا اور انسٹرومنٹ میٹرولوجیکل کنڈیشنز میں انٹر ہو چکا تھا، انہیں 16,000 فیٹ تک کلائمب کرنے کی ہدایت دی گئی اور یہ بھی بتایا گیا کہ ہر طرف ماڈریٹ سے سویر ویدر موجود ہے اور ضرورت پر روٹ ڈیویشن کی اجازت ہے۔ شروع میں سب کچھ نارمل لگ رہا تھا، ایئر کرافٹ آرام سے کلائمب کر رہا تھا اور کریو اپنے کام پر فوکس تھے، لیکن پھر کیپٹن نے کچھ غلط محسوس کیا۔ ایئر سپیڈ ایکسپیکٹیشن سے زیادہ تیزی سے بڑھ رہی تھی اور میکسیمم آپریٹنگ سپیڈ انڈیکیٹر بھی نیچے آ رہا تھا۔ اوور سپیڈ کے خطرے کو دیکھتے ہوئے کیپٹن نے فوراً آٹو تھروٹل کو اوور رائڈ کر کے تھرسٹ کم کر دیا۔ اس سے انجنز کی پاور کم ہوئی اور ایئر کرافٹ کا نوز ہلکا سا نیچے جھک گیا، حالانکہ وہ ابھی بھی کلائمب کر رہا تھا۔ اب کیپٹن کی توجہ فلیپس پر چلی گئی۔ ان کے ذہن میں فلیپس 5 ہونے چاہیے تھے، لیکن ایسا نہیں تھا، اس لیے انہوں نے کسی فلیپ مال فنکشن کا اندازہ لگایا۔ انہوں نے انجن انڈیکیٹنگ اور کریو الرٹنگ سسٹم چیک کیا، لیکن کوئی وارننگ یا الارم نہیں تھا۔ چند سیکنڈز بعد کیپٹن کو اصل مسئلہ سمجھ آ گیا۔ فلیپس 15 پر تھے، 5 پر نہیں۔ انہوں نے دوبارہ فلیپس 5 کا کال دیا 2 دفعہ اور فرسٹ آفیسر کی طرف دیکھا تاکہ کنفرم ہو کہ صحیح سیٹنگ سلیکٹ ہو رہی ہے، لیکن تب تک سچویشن ایسکلیٹ ہو چکی تھی۔ ایئر کرافٹ کا پچ کم ہو رہا تھا اور ایئر سپیڈ بڑھتی جا رہی تھی۔ فرسٹ آفیسر نے یہ چینج نوٹس کیا اور کیپٹن سے پوچھا، لیکن فوراً جواب نہیں ملا۔ کیپٹن جو ابھی بھی اوور سپیڈ اور فلیپ سچویشن میں الجھے ہوئے تھے، انہوں نے فلیپ 1 کا کال دے دیا۔ فرسٹ آفیسر کو یہ عجیب لگا کہ ہائی سپیڈ کے دوران کیپٹن نوز نیچے کر رہے ہیں، لیکن ٹربولنس کی وجہ سے وہ کنفرم نہیں کر سکا کہ اصل مسئلہ کیا ہے، ہینڈلنگ ایشو، ونڈ شیئر یا انسٹرومنٹیشن پرابلم۔ اسی دوران کیپٹن فلیپس پر فوکس کیے ہوئے تھے اور انہوں نے یہ نوٹس ہی نہیں کیا کہ ایئر کرافٹ کا نوز لگاتار نیچے جا رہا ہے۔ بوئنگ 777 جو اپنی سپیڈ اور الٹیٹیوڈ کے لیے صحیح کنفیگر نہیں تھا، ریپڈلی ڈسینڈ کرنا شروع ہو گیا۔ ڈسینڈ ریٹ 8,600 فیٹ پر منٹ سے بھی زیادہ ہونے لگا، جو کہ خاص طور پر ٹیک آف کے بعد بہت خطرناک ہوتا ہے۔ گراؤنڈ پراکسیمیٹی وارننگ سسٹم نے فوراً الارمز دینا شروع کر دیے۔ فرسٹ آفیسر نے خطرے کو پہچانتے ہوئے وارننگز کال آؤٹ کی۔ اب کیپٹن کو پوری سچویشن کا احساس ہو گیا تھا اور اب انہیں فوراً ایکشن لینا تھا۔ پیسنجر اس سب سے لا علم تھے، مگر وہ محسوس کر رہے تھے کہ کچھ غلط ہو رہا ہے۔ ایئر کرافٹ تیزی سے ڈسینڈ کر رہا تھا۔ کیبن میں پینک پھیل گیا۔ کاکپٹ میں کیپٹن نے فوراً ایکشن لیا۔ جیسے ہی ایئر کرافٹ کلاؤڈ سے باہر نکلا، وہ سیدھا سمندر کے سامنے تھے۔ موت ان کے بالکل سامنے تھی۔ کیپٹن نے کنٹرول کالم کو پیچھے کھینچا، پہلے تھرسٹ تھوڑا کم کیا تاکہ فلیپ اوور سپیڈ سے بچ سکیں، لیکن فوراً میکسیمم تھرسٹ دے دیا۔ وہ ایئر کرافٹ کو دوبارہ کنٹرول میں لانے کی پوری کوشش کر رہے تھے۔ آخر کار ڈسینٹ رک گیا، صرف 748 فٹ پر، سمندر کے بالکل اوپر۔ اس کے بعد بوئنگ 777 دوبارہ کلائمب کرنا شروع ہو گیا۔
23 डिग्री नोज अप एंगल के साथ और 8,680 फुट पर मिनट की मैक्सिमम क्लाइंब रेट हासिल की। वार्निंग्स रुक गईं और फौरन खतरा टल गया, लेकिन इस तजर्बे ने क्रू और पैसेंजर्स दोनों को हिला कर रख दिया। पैसेंजर्स में कुछ ने बाद में बताया कि उन्होंने खिड़की से सिर्फ पानी ही देखा और उन्हें यकीन हो गया था कि अब क्रैश होने वाला है। कैबिन में चीखें और खौफ था। जब कैप्टन ने अनाउंसमेंट की कि अब सब ठीक है, तब जाकर पुरसकून हुए सब। जब कैप्टन ने अपनी तवज्जो प्राइमरी फ्लाइट डिस्प्ले से हटाकर फ्लैप इशू पर लगाई और एयरक्राफ्ट अपनी सबसे कम एल्टीट्यूड 748 फुट तक पहुंचा, इस सब में सिर्फ 10 सेकंड्स लगे। इन चंद सेकंड्स में बोइंग 777 जो पहले 2100 फीट तक क्लाइंब कर चुका था, 8,600 फीट पर मिनट की स्पीड से नीचे आया और तबाही के बहुत करीब पहुंच गया। अगर क्रू ने सिर्फ कुछ सेकंड्स देर से रिएक्ट किया होता तो एयरक्राफ्ट जरूर समंदर में गिर जाता। स्टेबल क्लाइंब के बाद कैप्टन ने फ्लाइट अटेंडेंट से पैसेंजर्स और क्रू का पूछा। सब लोग ठीक थे क्योंकि कोई इंजरीज रिपोर्ट नहीं हुई थी और एयरक्राफ्ट को भी कोई स्ट्रक्चरल डैमेज नहीं पहुंचा था। कैप्टन ने फैसला किया कि फ्लाइट को सैन फ्रांसिस्को तक कंटिन्यू किया जाए। सैन फ्रांसिस्को लैंड करने के बाद इस इंसिडेंट को फौरन रिपोर्ट नहीं किया गया क्योंकि कोई डैमेज या इंजरी नहीं हुई थी। लेकिन 2 महीने बाद NTSB को इस वाक़ये का पता चला और उन्होंने इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी। इन्वेस्टिगेशंस में ये पता चला कि कैप्टन और फर्स्ट ऑफिसर के दरमियान फ्लैप सेटिंग के हवाले से मिसकम्युनिकेशन थी जो इनिशियल क्लाइंब के दौरान हुई। ये मिसकम्युनिकेशन स्वेयर वेदर कंडीशंस और कैप्टन की मैनुअल कंट्रोल इनपुट्स सब मिलकर इस डेंजरस डिसेंट का सबब बने।